شاهنشاه بردش خوش بناز تا بسوزد بر سر شمتراز. उसको बादशाह के सामने बड़े नाज के साथ ले गया ताकि उसको तरास की शमा से सर पर जला दे. شاه دید او را و بس تعظیم کرد، مخزن زر را به دو تسلیم کرد. बादशाह ने उसको देखा और बहुत ताज़ीम की और सोने का खजाना उसके सुपर्द कर दिया. پس بفرمودش که برسازد ز زر از سوار و طوق و خلخال و کمر. फिर उसको हुक्म दिया कि सोने से बनाए कंगन और तोप और पाऊजे और पटका. هم ز انواع اوانی بی عدد که این چنان در بزم شاهنشاه سزد. नीज बर्तनों की किस्में अनगनत जो बादशाह की मजलिस के लायक हों. زر گرفت آن مرد و شد مشغول کار، بی خبر از حالت این کارزار. उस मर्द ने सोना लिया और काम पर लग गया. वो इस खराब काम की हालत से बेखबर था. پس حکیمش گفت که ای سلطان مه آن کنیزک را به این خواجه بده. फिर तबीब ने उससे कहा, ए बड़े बादशाह, वो लोंडी उस सरदार सुनार को दे दे تا کنیزک در وصالش خوش شود، آب و وصلش دفع این آتش شود. ताकि लोंडी उसके वसल से खुश हो जाए और उसके वसल का पानी उस आग का दाफे हो. شه به دو بخشید آن مهروی را، جفت کرد آن هر दो صحبت جوی را. बादशाह ने वो चांद से मुखड़े वाली उसको बख्श दी. उन दोनों वसल छाने वालों का निकाह कर दिया. مدت 6 ماه میراندند کام، تا به صحت آمد آن دختر تمام. 6 महीने की मुद्दत तक उन्होंने मकसद बरआरी की, यहाँ तक कि उस लड़की को पूरी सेहत हो गई. بعد از آن از بهر او شربت بساخت، تا بخورد و پیش دختر می گداخت. इसके बाद तबीब ने उसके लिए शरबत बनाया जिसको वो पीता और लड़की के सामने घुलता था. چون ز رنجوری جمال او نماند، جان دختر در وبال او نماند. जब मरज की वजह से उसका हुस्न ना रहा तो लड़की की जान उसके वबाल में ना रही. چون که زشت و ناخوش و رخ زرد شد، اندک اندک در دل او شد. चूंकि बदसूरत और नागवार और जर्द रूह हो गया, आहिस्ता आहिस्ता उसके दिल में इश्क ठंडा हो गया. عشقهای گسپی رنگی بود، عشق نبود عاقبت ننگی بود. वो इश्क जो रंग की खातिर होता है, इश्क नहीं होता अंजाम कार जिल्लत और रुसवाही होती है. کاشکی آن ننگ بودی یک سری، تا نرفتی بر وی آن بد داوری. काश वो आर इश्क हुस्न ज़ाहिरी पायदार होता ताकि उस पर ये जुल्म ना होता. خون دوید از چشم همچون جوی او، دشمن جان وی آمد روی او. उसकी नहर जैसी आंखों से खून बहने लगा और उसका चेहरा उसकी जान का दुश्मन बना. دشمن طاووس آمد پر او، ای بسا شه را بکشته فر او. मोर के दुश्मन उसके पर हुए और बहुत से शाहों को उनकी शान व शौकत में मारा. چون که زرگر از مرض بدحال شد، در گدازش شخص او چون نال شد. जब सुनार मरज से बदहाल हो गया और उसका जिस्म पिघल कर कलम के रेशे की तरह हो गया. گفت من آن آهویم که از ناف من، ریخت آن صیاد خون صاف من. उसने कहा, मैं वो हिरन हूँ कि मेरी नाफ से इस सयाद ने मेरा साफ खून बहा दिया. ای من آن روباه صحرا کز کمین، سر بریدندم برای پوستین. ए मुखातब, मैं जंगल की वो लोमड़ी हूँ कि घाट में बैठकर
पोस्तीन के लिए उन्होंने मेरा सर काट लिया। ای من آن پیلی که زخم پیلبان ریخت خونم از برای استخوان. मैं वो हाथी हूँ कि पेलबान के जख्म ने हड्डियों की खातिर मेरा खून बहा दिया। آن که کشتستم پیمادون من می نداند که نخسپد خون من. जिसने मुझसे कमतर की खातिर मार डाला उसको मालूम नहीं कि मेरा खून रायगा नहीं जाएगा। بر من است امروز و فردا بر وی است خون چون من کس چنین ضایع که است. मुसीबत आज मुझ पर और कल उस पर है। मुझ जैसे आदमी का खून यूं रायगा कैसे हो सकता है। گرچه دیوار افکن سایه دراز باز گردد سوی او آن سایه باز. अगरचे दीवार लंबा साया डालती है लेकिन वो साया फिर उसकी तरफ लौटता है। این جهان کوه است و فعل ما ندا سوی ما آید نداها را صدا. ये दुनिया एक पहाड़ है और हमारा फेल आवाज है। आवाजों की गूंज हमारी तरफ लौटती है। این بگفت و رفت در دم زیر خاک آن کنیزک شد ز درد و رنج پاک. ये कहा और फौरन जेरे जमीन चला गया। वो लोंढी दर्द व गम से निजात पा गई। زان که عشق مردگان پاینده نیست چون که مرده سوی ما آینده نیست. इसलिए कि मुर्दों से इश्क पायदार नहीं है, इसलिए कि मुर्दा हमारी तरफ वापस आने वाला नहीं है। عشق زنده در روان و در بصر هر دمی باشند ز غنچه تازه تر. जिंदे का इश्क रूह और आंख बातिन और जाहिर में हर वक्त गुंचे से भी ज्यादा तरोताजा रहता है। عشق آن زنده کزین کو باقی است پس شراب جان فزاییت ساقی است. उस जिंदे का इश्क इख्तियार कर जो सदा रहने वाला है और जान फिजा शराब से तुझे सैराब करने वाला है। عشق آن بگزین که جمله انبیا یافتند از عشق او کار و کیا. उसका इश्क इख्तियार कर कि तमाम नबियों ने उसके इश्क से इज्जत और शर्फ पाया। تو مگو ما را بدان شه بار نیست بر کریمان کارها دشوار نیست. तू ये ना कहे कि हमारी रसाई उस बादशाह तक नहीं है, करीमों पर बड़े काम दुश्वार नहीं होते।